कायनात, क़हार कायनात अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद और रहमान के बंदे तो वो हैं जो ज़मीन पर आहिस्तगी से चलते हैं। सूरह फुरक़ान है। अल्लाह तबारक व तआला खालिक़े कायनात अपने ख़ास बंदों की निशानियाँ बयान फरमा रहा है और अल्लाह तबारक व तआला हमको ये समझा रहा है कि बंदे तो सारे ही मेरे हैं, लेकिन कुछ ख़ास बंदे होते हैं मेरे करीब, मेरे करीबी, मेरे कुर्बत वाले, जिनकी ख़ास निशानियाँ होती हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला खालिक़े कायनात, मालिके कायनात ने बंदों की वो कौन सी निशानियाँ बयान फरमाई हैं कि अगर वो जिन लोगों में हैं तो वो वाकई अल्लाह वाले हैं, और अगर हम में वो निशानियाँ नहीं तो हमें वो निशानियाँ अडॉप्ट करने की तौफीक अता फरमाई। पहली निशानी अल्लाह तबारक व तआला खालिक़े कायनात, मालिके कायनात, राज़िक़े कायनात इरशाद फरमाता है, व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना। रहमान के बंदे तो वो हैं कि जब वो ज़मीन पर चलते हैं तो आहिस्तगी के साथ चलते हैं। पहली निशानी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाई कि दे वॉक्स हम्बली ऑन द अर्थ। जब ज़मीन पर चलते हैं तो यूं पाँव को ज़ोर ज़ोर से मारते हुए, तकब्बुर के साथ, गुरूर के साथ, ऐसे जैसे ज़मीन को फाड़ ही डालेंगे, ऐसे नहीं चलते। ये अल्लाह के बंदों की पहली निशानी जो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाई कि जब मेरे बंदे चलते हैं ज़मीन पर तो आहिस्तगी के साथ, वक़ार के साथ, आजिज़ी के साथ चलते हैं। नबी मुहतशम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम आप इरशाद फरमाते हैं कि ऐ लोगो, तुमसे पहले ज़मानों में एक बंदा था, बड़ा खूबसूरत लिबास उसने पहना हुआ था, बड़ा कीमती जो जुब्बा है वो उसने धारा हुआ था, अच्छा खूबसूरत लिबास बन संवर के ऐसे उसने मांग निकाली हुई, और बड़े कीमती चादर उसने ऊपर ओढ़ी हुई, और ज़मीन पर चल रहा है, लेकिन तकब्बुर के साथ, गुरूर के साथ, ऐसे कि जैसे सारे लोग मुझसे कमतर हैं और मैं ही इन सब से आला अफजल ओला हूँ। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जो खालिक़े कायनात है, मालिके कायनात है, ना सिर्फ कायनात का रहमान है, ना सिर्फ कायनात का रहीम है, बल्कि वो जब्बार भी है, क़हार भी है। और उसी ने कहा कि अल किबरु रिदाई, कि ये किबर, तकब्बुर, बड़ापन ये मेरी चादर है, ये किसी और की चादर नहीं। उसी ने कहा कि ए ज़मीन, ये बंदा, इसको जान मैंने दी, इसके जिस्म में जो दिल धड़कता है वो मेरी वजह से धड़कता है, इसको जो जुब्बा पहनाया गया वो माल मैंने दिया, इसको जो लिबास पहनाया गया वो मेरी तरफ से है, इसने जो यमनी चादर अपने ऊपर ओढ़ी हुई है जो पूरे इलाके में किसी किसी के पास होती थी वो मेरी तरफ से है। और ये फिर मेरे आगे तकब्बुर करना शुरू हो गया कि तकब्बुर जो मेरी चादर है ये इसने खुद ओढ़ ली है। नबी मुहतशम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने ज़मीन को हुक्म दिया कि ए ज़मीन, इस बंदे को निगल जा। ज़मीन उस बंदे को ही निगल गई। ये है तकब्बुर। और फिर बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअद्दम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फ़हुवा यतजल्जलु इला यौमिल क़ियामा, क़यामत तक वो ज़मीन में दरसता चला जाएगा। ये है तकब्बुर की सज़ा। जो
آج کے معاشرے میں کوٹ کوٹ کے بری ہوئی ہے۔ میں ہوں تو میں سوچوں گا میں سب سے اعلیٰ، یہ کون ہے، یہ کمی لوگ۔ اگر کوئی اور بندہ ہے جو تھوڑا سا حسب نسب والا ہے، مال دولت والا ہے، تو وہ سمجھے گا میں ہی سب سے اعلیٰ، وہ اس علاقے کا میرے سے بڑھ کر کون چودھری۔ میں اللہ تبارک و تعالی خالق کائنات مالک کائنات نے جب کہہ دیا کہ الکبر ردائی، تکبر میری چادر ہے، اب میں ہوں، آپ ہوں، الف با تا سا، کوئی بھی ہو، واٹ ایور، کوئی بھی ہو، اس کو تکبر جائز نہیں، زیب نہیں دیتا، اور تکبر کرے گا کوئی بعید نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی پکڑ میں لے آئے۔ اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ الامان والحفیظ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اِنَّا بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ہم انسان ہیں نا، جب تک کوئی چیز دیکھتے نہیں یا خود پر کوئی تکلیف نہیں گزرتی، غم، مصیبت، تکالیف، آلام، مصائب، جب تک یہ جو مفتی بیٹھا ہوا ہے ہمارے دل میں، اس کے اوپر جب تک یہ ادوار نہیں آتے تب تک ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ اور اللہ تبارک و تعالی جس کے علم کا احاطہ ہی کوئی نہیں ہے۔ دیکھیں آج آپ اپنے ارد گرد دیکھیں، لوگ اتنے زیادہ ہوں گے، بڑے بڑے عالم، فاضل، مفتی، پروفیسر، لیکچرر، اور بڑے بڑے اسپوک پرسن، بڑے بڑے آپ کو اسپیکر ملیں گے جن کی زبان میں تاثیر بھی ہوگی، جن کے لفظوں میں ادب بھی ہوگا، جن کے ذہن میں ایسے علم سمایا ہوا ہوگا کہ ہم کہیں گے یار یہ کیا بلا ہے، اتنا علم اس کے پاس۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے نا، بڑے جلیل القدر نبی، لاڈلے۔ میں نے اپنی 34 سالہ زندگی میں جتنے انبیاء کی بابت پڑھا ہے، ان میں جو سب سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے لاڈ کرنے والے، ایون کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بڑے سخت سخت جملے بھی بول لیتے تھے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ لیکچر دے رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، کسی نے پوچھا یا موسیٰ، اے موسیٰ اسمع لی، میری بات سنو، کیا آپ سے بڑھ کر بھی کوئی عالم ہے روئے زمین پر؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام سوچا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے تورات دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے رسول بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رینکنگ میں حضرت موسیٰ کو تیسرے درجے پہ رکھا ہے۔ دیکھا، سوچا اور کہہ دیا کہ نہیں، مجھے اس وقت لگتا ہے کہ روئے زمین پر مجھ سے بڑا عالم کوئی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ چیز ناگوار گزری، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی بھیجی، جاؤ فرشتو، جاؤ موسیٰ کو کہو اے موسیٰ تم سے بڑا بھی ایک علم والا میں نے دنیا میں بھیجا ہوا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام حیران کہ مجھ سے بڑا عالم اس عہد میں بھی کوئی ہے؟ جی ہے۔ کیا نام ہے؟ خضر نام ہے۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ میں ملنا چاہتا ہوں۔ اے موسیٰ ایک مچھلی لو بھنی ہوئی بے جان، اس کو ایک برتن میں رکھو اور سمندر کے ساحل کے پاس چلتے جاؤ، چلتے جاؤ، چلتے جاؤ، جہاں دیکھو مچھلی زندہ ہو کے بھنی ہوئی اچھل کے سمندر میں جا کودتی ہے، سمجھو ارد گرد خضر علیہ السلام۔ اب اس کے آگے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پھر آپ کو سنائیں گے۔ علامہ صاحب تشریف فرمائیں، تو میں درمیان میں حائل نہیں ہونا چاہتا۔